बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पीक आउट चैनल देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सूरह इखलास की फजीलत के हवाले से। कुरान करीम चूंकि एक लामहदूद अजली और अब्दी ज़ात का कलाम है, इसलिए वसी और लामुतनाही अलूम और मारुफ पर मुश्तमिल है। जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, कह दीजिए मेरे परवरदिगार के कलमात के लिए अगर समंदर रोशनाई बन जाएं तो समंदर खत्म हो जाएंगे, लेकिन मेरे रब के कलमात खत्म नहीं होंगे, अगरचे हम इतने ही मजीद समंदर से कमक रसानी करें। हमने इस मकाले में कोशिश की है कि इस अजीम इल्मी ज़ख़ीरे और बहरे बेकरान से अपनी बसात के मुताबिक फ़ायदा उठाने की खातिर सूरह इखलास के फ़वाइद और इसकी अहमियत आपके सामने बयान की जाए। लेकिन मज़ीद तफसील में जाने से पहले दोस्तों, आपको बताता चलूं कि आप देख रहे हैं स्पीक आउट चैनल। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, ताकि मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली इस्लामी और मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। दोस्तों, सूरह इखलास की फजीलत में बहुत सी अहादीस और रिवायात वारिद हुई हैं। अब्दुल्ला बिन हजर कहते हैं कि मैंने हजरत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम को फरमाते हुए सुना, जो कोई नमाज सुबह के बाद 11 मरतबा कुल हु अल्लाहु अहद की तिलावत करे तो इस दिन इस इंसान से कोई गुनाह सरजद नहीं होगा और शैतान की नाक जमीन पर रगड़ी जाएगी। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस है, जो कोई एक बार कुल हु अल्लाहु अहद की तिलावत करे तो गोया उसने 1/3 कुरान की तिलावत की है। अगर 2 बार इस सूरत की तिलावत करे तो गोया उसने कुरान के 2/3 की तिलावत की है, और जिसने 3 बार इस सूरा की तिलावत की तो गोया उसने कुरान करीम को ख़त्म कर लिया। सूरह इखलास का सलस कुरान के बराबर होने के बारे में मुतअद्दिद रिवायात मौजूद हैं। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल की गई रिवायतों में ये मौजूद है। इसके अलावा सलमान फारसी का वो मशहूर वाक़या भी इसकी एक दलील है कि एक दिन मस्जिद नबवी में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिताब फरमा रहे थे कि तुम में से कौन है जो सारा साल रोज़ा रखता हो, पूरी रात इबादत में गुजारता हो और हर दिन पूरी कुरान पाक ख़त्म करता हो। उस वक्त सलमान उठ खड़ा हुआ और कहा कि या रसूलल्लाह, ये सारा काम मैं करता हूँ। कोई सहाबी उठ खड़ा हुआ और कहने लगा कि या रसूलल्लाह, ये झूठ बोलता है, मैं अक्सर दिनों में उसे खाते पीते हुए देखता हूँ, अक्सर रातों को ये सोता है, और ये भी सच नहीं है कि एक दिन में पूरी कुरान ख़त्म करता हो। और वक्त रसूल खुदा ने सलमान से मुखातिब होकर फरमाया कि ये सारे तुम किस तरह अंजाम देते हो। उस वक्त सलमान ने कहा कि मैं दिन में 3 बार सूरह कुल हु अल्लाहु अहद की तिलावत करता हूँ, क्योंकि मैंने आपको फरमाते हुए सुना है कि सूरह इखलास की 3 बार तिलावत कुल कुरान के बराबर है। इस वक्त रसूल खुदा ने उनकी तायीद फरमाई। अनस बिन मालिक से मनकूल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाम में थे। उस वक्त जिब्राइल आया और कहा कि मुआविया बिन मुआविया मजनी मर गया है, क्या आप पसंद फरमाते हैं कि इस पर नमाज जनाजा पढ़ लें? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ। चुनाचे उन्होंने जमीन पर अपना पर मारा तो आपके लिए हर शय गिर गई और जमीन के साथ चिपक गई, यानी जमीन हमवार हो गई। और फिर इसकी चारपाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उठाई गई और आपने इन पर नमाज जनाजा पढ़ी। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, कौन सी शय के सबब मुआविया बिन मुआविया को ये फजीलत अता हुई? इस पर मलाइका की 2 सफ़ों ने नमाज जनाजा पढ़ी है और हर सफ़ में 6 लाख फरिश्ते थे। तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि सूरह इखलास पढ़ने के सबब इसे ये फजीलत हासिल हुई है। वो उठते बैठते आते जाते और सोते वक्त ये पढ़ता रहता था। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साद बिन माज के जनाजे पर नमाज पढ़ी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 70,000 फरिश्तों ने, जिनमें जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी शामिल थे, इस जनाजे में नमाज पढ़ी है। मैंने जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा कि वो किस अमल के बिना पर तुम्हारे नमाज पढ़ने का मुस्तहिक हुआ है? हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, उठते बैठते पैदल चलते और सवार होते और चलते फिरते सूरह इखलास पढ़ने की वजह से। इस सूरह की फजीलत में बहुत सारी रिवायतें मौजूद हैं। एक रिवायत में आया है कि जो कोई पंजगाना नमाजों में इसकी किरात ना करे तो उससे कहा जाएगा कि ए बंदा खुदा, तू नमाज गुजारों में से नहीं है। एक और हदीस में पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स अल्लाह और क़यामत पर ईमान रखता है वो हर नमाज के बाद कुल हु अल्लाहु अहद के पढ़ने को तर्क ना करे, क्योंकि जो शख्स इसे पढ़ेगा
خدا اس کے خیر دنیا و آخرت جمع کر دے گا اور خود اسے اور اس کے ماں باپ اور اس کی اولاد کو بخش دے گا۔ سورہ اخلاص کی شان نزول میں کئی وجوہات ذکر ہوئی ہیں، یہاں صرف 3 وجوہات کا اختصاراً جو ہے وہ ذکر کرتے ہیں۔ پہلی وجہ یہ سورہ مشرکوں کے سوال کی سبب سے نازل ہوئی ہے۔ ضحاک نے نقل کیا ہے کہ مشرکوں نے عامر بن طفیل کو اس پیغام کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بھیجا کہ اے محمد، ہم تیرے دین کے ساتھ مخالفت کریں گے، اگر تو نادار ہے تو ہم تجھے بے نیاز کر دیں گے۔ دوستو، یہ وہ الفاظ ہیں جو میں اپنی زبان سے ادا نہیں کرنا چاہتا، لیکن جو حقیقت ہے ان کو میں استغفار کے ساتھ یہاں پر بیان کرنا چاہتا ہوں کہ جو ان احمق لوگوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، ہم اپنی زبان سے وہ لفظ بھی استغفار کے ساتھ ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم پر رحم فرمائے، استغفار کرتے ہیں اللہ سے پناہ مانگتے ہیں، اپنی اس غلطی کی ہم معافی مانگتے ہیں کہ ایسے الفاظ ادا کرنا بھی ہم پسند نہیں کرتے۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر پاگل ہے تو ہم تیری علاج کروائیں گے، اگر کسی عورت کی تمنا رکھتے ہو تو ہم اس سے تیری عقد کروائیں گے۔ اس وقت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نادار یا پاگل نہیں ہوں اور نہ ہی مجھے کسی عورت کی تمنا ہے، میں خدا کا رسول ہوں اور تمہیں بتوں کی عبادت سے میرے معبود کی بندگی کی طرف دعوت دیتا ہوں۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ یہ سورہ یہودیوں کے سوال کے جواب میں نازل ہوئی ہے۔ اکرمہ نے ابن عباس سے نقل کیا ہے کہ یہودی کعب بن اشرف کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئیں اور کہا، اگر تیرا خدا تمام مخلوقات کا بنانے والا ہے تو اسے کس نے بنایا ہے؟ اس وقت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غصہ آیا۔ اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور آپ کی دلجوئی کی اور ساتھ یہ سورت بھی نازل ہوئی۔ تیسری وجہ یہ کہ سورہ اخلاص سورہ نصارہ کے سوال کے جواب میں نازل ہوئی ہے۔ عطا نے ابن عباس سے نقل کیا ہے کہ نجران سے کچھ عیسائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئیں اور کہا، تیرے پروردگار کی توصیف کریں، وہ کس قسم کا ہے؟ کیا وہ زبرجد سے ہے یا یاقوت سے یا سونا اور چاندی سے ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ کسی چیز سے بھی نہیں، اس لیے کہ وہ سب چیزوں کا بنانے والا ہے۔ اس وقت یہ سورت نازل ہوئی۔ عیسائی کہنے لگیں کہ پس وہ ایک ہے اور تو بھی ایک۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی مانند کوئی چیز نہیں۔ عیسائی کہنے لگے سمد کا مطلب کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مخلوقات اپنی حاجتوں میں اس کی طرف محتاج ہیں۔ عیسائی پھر کہنے لگے کہ اس کے بارے میں مزید ہمیں بتائیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لم یلد ولم یولد ولم یکن اللہ کفوا احد۔ امام صادق سے نقل شدہ روایت کے مطابق یہودیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ تقاضا کیا کہ آپ ان کے لیے خدا کی توصیف بیان کریں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 دن تک خاموش رہے اور کوئی جواب نہ دیا، یہاں تک کہ یہ سورت نازل ہوئی اور ان کو جواب دیا۔ بعض روایات میں آیا ہے کہ یہ سوال کرنے والا عبداللہ بن سوریہ تھا، جو یہودیوں کے مشہور سرداروں میں سے ایک تھا، اور دوسری روایت میں یہ آیا ہے کہ اس قسم کا سوال عبداللہ بن سلام نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مکہ میں کیا تھا، اور اس کے بعد وہ ایمان لے آیا تھا، لیکن اپنے ایمان کو اسی طرح سے چھپائے ہوئے تھا۔ بعض روایت میں یہ بھی آیا ہے کہ اس قسم کا سوال مشرکین مکہ نے کیا تھا۔ جو بھی ہو، ان تمام وجوہات یا روایات کے درمیان کوئی تضاد نہیں ہے، کیونکہ ممکن ہے کہ یہ سوال سب کی طرف سے ہوا ہو، اور یہی بات اس سورہ کی حد سے زیادہ عظمت و بزرگی کی ایک دلیل ہے جو مختلف افراد و اقوام کے سوالات کا جواب دیتا ہے۔ سورہ اخلاص مکی صورتوں میں سے ہے، اور بعض کا کہنا ہے کہ یہ سورہ مدنی ہے۔ اس سورہ کو توحید اس لیے نام رکھا گیا کہ اس میں توحید کے سوا کچھ نہیں۔ بعض نے توحید کو اخلاص سے بھی تعبیر کیا ہے۔ اسی طرح بعض کا کہنا ہے کہ اس سورہ کو توحید نام رکھا گیا اس لیے کہ جو بھی اعتقاد اور جو کچھ اس سورت میں ہے ان کے اقرار کے ساتھ اس سورت سے متمسک ہو جائے، وہ مومن اور مخلص ہو جائے گا۔ نیز بعض کا کہنا ہے کہ جو کوئی تعظیم کے ساتھ اس کی قرات کرے تو خدا اسے آگ سے نجات دے گا۔ اسی طرح صمد بھی نام رکھا گیا ہے، اور اسی طرح قل هو اللہ احد نصب و اقرب بھی اس سورت کے دیگر ناموں میں سے ہے،
لیکن آخر میں آپ سے گزارش کرتا چلوں کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل اسپیک آؤٹ سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ مستقبل میں اپلوڈ ہونے والی اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ مجھے اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔